تو इंसान से तो फिर इमाम को एहतराम देना लाजिम और ज़रूरी है। मुझे परसों एक साथी फ़ोन कर रहे थे श्रीनगर से, मुझे पूछ रहे थे आप मोली सबस क्या तनख्वाह थो समझ मोली सबस ये साथ मोलवन मज तनख्वाह कत कर लुकन हम तुम परेशानी गसन दपन यमन हम तनख्वाह आप बार पहले कत करें। फिर मैंने उनको बताया कि अल्लामा इब्नुल हज़म एक बहुत बड़े आलिम गुजरे हैं, उन्होंने एक किताब लिखी अल मोहल्ला, तत्म बयान करें इमाम की बात तो दूर की बात है। ये जो आपकी मसाजिद में ये लोग मौलवी लोग मकतब पढ़ाते हैं, बच्चों को कुरान पढ़ाते हैं एक आधे घंटे में, तिमो ओस तम साथ कानून बनोमत फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पन्निस दौरस अंदर एमिस इमामस एमिस कुरान खानस ओस 21 घंटस 15 दिरहम यवन दिन कुता वंद भी 15 दिरहम कुता गो आख दिरहम 4.5 ग्राम सोन बन और 21 ग्राम सोनस सानिस या जनूबी कश्मीर में 5000 रियल 5 चुके क्या गो 20 बेगो 1 ग्राम के 2.5 यम गए 7 गो 8 दीनार वन दियो तो ये 15 दियो तो का से वो हसी जरो 15 तो ये गो 30 यम जो 3,30,000 यवन 21 घंटा से रेतस पढ़नावन से इस इमामस क्या तनख्वाह आज ये पर जाम चलन 7 दिन हो सके और 6 दिन समझ आइए 7 दिन हो सके ना लकन छु विंते जहानस में शायद में मन मन अर्श जोद गसन तो यमन घर कोइन पाने वाला। दोस्तों ये कौम जो आपकी खिदमत कर रही है उनके रुपये से यकीनन बला गसे लेकिन एहतराम तो दो इस कौम को। लिहाजा हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम क्या फरमो और हजरत अमीर कुर्बान वबिल कुरानी ये कुरान आपका इमाम और पेशवा है। युस इंसान कुरान पाक का एहतराम दी वो भी कौम का इमाम और पेशवा हुआ करता है। युस एहतराम ते कुरान पाक का दियो तो जो एहतराम तेमिस इंसान से जो लाजिम तो जरूरी जो इस कुरान का मुहाफिज है। और ये कुरान अजमत वाला कलाम है, इसकी अजमत को अगर देखना हो तो कुरान को देख इन्ना सनुल्की अलैका कौलन हम आप पर बाअज़मत कुरान नाजिल करने वाले हैं। लौ अंज़लना हाज़ल कुरान अला जबलिन लरअयतहु खाशिअम मुतसद्दिअम मिन खश्यतिल्लाह। ये कुरान इतना अजमत वाला है, इसमें इतनी किबरियाई है, इसमें इतनी बड़ाई है, इसमें इतना सिक्ल है। अगर दुनिया के पहाड़ों पे ये कुरान नाजिल होता तो दुनिया के पहाड़ ज़र्रात में तब्दील हो जाते। लेकिन अल्लाह का करम है ये कुरान पहाड़ों पे ना उतरा, ये कुरान उतरा तो इंसान के दिल पे उतरा। और इंसान के बारे में कहा गया खुलिकल इंसानु ज़ईफ़ा, ये जो इंसान है सरतपा बहुत ही कमजोर है। अब कुरान पाक के में पहाड़ की बात जोलित, लेकिन इस मकतब के अंदर आपने एक छोटी बच्ची को देखा हाफ़िज़े कुरान बनी, छोटा सा बच्चा देखा हाफ़िज़े कुरान बना, छोटा सा नन्ना मुन्ना बच्चा देखा हाफ़िज़े कुरान बना, जिस कुरान के बोझ को ये दुनिया के पहाड़ न उठा सकते, लेकिन आपके घर के अंदर रहने वाला 6 साल बच्चा इन असातिज़े की मेहनत से वो कुरान के इस बोझल और इस बोझ को उठा रहा है। ये क्या है, इस बात को समझे। तो जो आसमान को नजर त्रावन छो त्रावन तलाश विंकस से त्रयू आज कुछ आसमान आज पे छत आसमान में आफताब भी है, आसमान में महताब भी है। युति तो यात आफताबस नजर छु त्रावन एमिश लाइट छु तो हेकन बर्दाश्त करित यो अच्छा आफताब नेरन छा यते आफताबस को नजर छु त्रावन तो छु ओश ठहरन किन बंद गसन। लेकिन यम साथ शाम जून छुन वुशन आसमानी जून जमीन हिज में यते आसमानी जून छुन वुशन तो कुदा छु दिलस लताफत मिलन ओशन कुदा सुकून मिलन। और दीन भी कहता है, साइंस भी कहती है यु जूनी नूर शिशमिस तंजरी मिलन आफताबस छु सुई नूर जूनी छु सुई नूर। लेकिन आफताब को देखकर इंसान की आंखें जवाब दे जाती है, लेकिन उसी नूर को देखो चांद की शक्ल में इंसान से बड़ा लताफत मिलन। ये क्या है, अल्लाह ने कुरान को नाजिल अगर दुनिया के पहाड़ों पे करना होता तो ये ज़र्रात बन जाते। इस भोजल कुरान को अल्लाह ने नाजिल किया मोहम्मद अरबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कल्ब अतहर पे। ये जो कल्ब अतहर पे नाजिल हुआ, रब का कलाम जलाली था, नबूवत के जमाली कलाम में जब वो कलाम आया है तो वो कलाम भी अब जमाली हुआ। फिर जब वो कुरान हुजूर के मुबारक दहन से निकला है, अब 6 साल बच्चा भी उसका हाफिज बन जाता है। आपको शायद बात नहीं समझ आयो तो समझ, इस कुरान के हासिल होने में वसीला मोहम्मद अरबी है, इस कुरान को पाने में वसीला मोहम्मद अरबी है। हमने अगर कुरान पाया है
ये सदका है मोहम्मद अरबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का। अगर हमें 114 सूरतें मिली है, हिफाजत के साथ मिली है, इसमें किरदार है मोहम्मद अरबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का। अगर इसका बिस्मिल्लाह महफूज है, इसमें किरदार है हमारे पैगंबर का, इसमें किरदार है हमारे सहाबा का, इसमें किरदार है हमारे सिद्दीक का, इसमें किरदार है हमारे फारूक का, इसमें किरदार है हमारे उस्मान का, इसमें किरदार है मेरे अली का, इसमें किरदार है मुआविया का, इसमें किरदार है इब्ने मसूद का, इसमें किरदार है अबू हुरैरा का, इसमें किरदार है इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमईन। सब सहाबा का, सहाबा ने हुजूर से लिया है और हिफाजत के साथ महफूज किया है और अमानतन उम्मत को दिया है। आज ये लोग बैठे हैं, उसी अमानत को आगे बढ़ा रहे हैं, आने वाली नस्ल को बता रहे हैं। कल इस जमीन पे अंग्रेज आया था, उसने कुरान के लाखों नुस्खों को जलाया था, मुसलमानों को चैलेंज किया था। इस जमीन पर आपके कुरान को खत्म किया जाएगा, इस जमीन पर अल्लाह के कलाम को खत्म किया जाएगा। इन्हीं मदारिस में बैठने वाले ये जो गरीब तलबा है, गरीब उलमा है, उन्होंने उस वक्त के अंग्रेज और साम्राज्य के आंखों में आंखें डालकर बताया, आपने कुरान को तो जलाया, हम आपके सामने ऐसा कुरान बना के डालेंगे। कौम बदल सकती है, दुनिया बदल सकती है, लेकिन आप उस कुरान को कभी खत्म नहीं कर सकते हैं। फिर अंग्रेज ने देखा, मदारिस से हजारों में तलबा पैदा हुए, जो 6 साल बच्चे थे, उनके दिल में, महफूज दिल में, मामून दिल में, कमजोर दिल में अल्लाह का इतना बड़ा कलाम महफूज हुआ। अंग्रेज परेशान हुआ, हमने कुरान को जला डाला, लेकिन मुसलमानों ने ऐसा चलता फिरता कुरान तैयार किया कि हम उसको जला नहीं सकते। ये मदारिस का किरदार है, ये इन मकातिब का किरदार है, ये इन उलमा का किरदार है, ये इन तलबा का किरदार है। मेरे नबी ने कल बताया था, कुन आलिमन औ मुतअल्लिमा, जुई चीज बनो, क्या बनो, हैंगल दांत बन जाओ, जुई चीज बन जाओ, या आलिम हो जाओ या तालिब इल्म हो जाओ, तय्यम बन जाओ ना। अगर तीसरा बनने की कोशिश की, फिर इन दो से मोहब्बत करने वाला हो जाओ, चूरिम बन जाओ ना। अगर तो चूरिम बनने जसारत कर, फिर आप पर हलाकत आनी है, फिर आप पर हादिसात आने हैं, फिर आप पर मुश्किलात आने हैं। लेकिन अगर जब उन्हें ईमान बचाओ, उलमा के दामन में आ जाओ और छल कंदपन स्वाइन गुलाम बनो। हम ये नहीं कहते, हम कहते हैं कि रब ने जो हमारी झोली में डाला है, आप उसको लुटा के जाओ, बस हमारा काम ये है। हम कुछ नहीं कहते हैं, हम आपसे भीख नहीं मांगते हैं, हम हमसे पैसा नहीं मांगते हैं, हम बस इतनी विनती करते हैं, खुद मोमिन रहो, अपनी नस्ल को मोमिन रखो, बस ये हमारे आपसे दरख्वास्त है। विशेष गुनाह करन बोलते नहीं, विशेष गुनाह करन। और सुने बात, मेरे नबी ने क्या फरमाया, कुर्बान जाओ आमिना के दुर्रे यतीम, हजरत मोहम्मद अरबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ अक़दस पे फरमाया, ये जो मकतब के अंदर पढ़ने वाले बच्चे होते हैं, चाहे बालिग हो या नाबालिग, या उस्ताद हो या शागिर्द, या अमीर हो या गरीब, ये वक्त का बादशाह हो या गदागर, जो इस मकतब की 4 दीवारी में आया और कुरान को सीने से लगाया, इतना लगाया कि जिंदगी में इसको कभी ना मौका मिला कि रब से दुआ मांगे। यूं कुरान पाक तिलावत करन, अमिस दुआ मांगनस मौका मिलन, क्या इसकी दुनिया नहीं बन सकती है? अमिस मेल न रीज हुजूर फरमो, मन शगलहुल कुरान अन जिक्री व मसलती, युस इंसान आवर गो कुरान पढ़न अमिस में दुआ करने मौका यवन। अल्लाह फरमाते हैं, मैं इस कुरान पढ़ने वाले की झोली को इतना भर दूंगा, एक तरफ दुनिया के मांगने वाले सब लोग, एक तरफ वो सब, वो मांगते मांगते थक जाएंगे, उनको मिले या न मिले वो अलग मसला है। लेकिन ये जो कुरान पढ़ने वाला तालिब इल्म है, ये जो मकतब के अंदर 2 घंटे देने वाला तालिब इल्म है, ये बस कुरान पढ़ता है, दुआ कभी नहीं मांगता। दुआ न मांगने के बावजूद मैं इसकी झोली को इतना भर दूंगा कि दुनिया में रहकर इसकी जुबान से शुक्र अदा हो जाएगा कि रब्बा तुमने मेरी झोली को भर ही दिया। और मुस्नद अहमद के अंदर रिवायत है, हुजूर ने फरमाया, जब ये कुरान पढ़ने वाला कभी बेइरादा बनकर दुआ करता है, इरादा समझ दुआ करें, इसकी दुआ पर 4000 फरिश्ते आमीन करते हैं। आप किस दुनिया में रह बस रहे हैं? आप किस धरती पे रह बस रहे हैं? इन मकतबों के अंदर पढ़ने वाले तलबा को हकारत की नजर से देख रहे हो?
अरे अहलुल्लाह को आस्थानों में तलाश करने वालों, हाँ कब्रिस्तानों में बुजुर्गों को तलाश करने वालों, आओ मैं तुझे तिरमिजी की चौखट पे ले जाता हूँ। इमाम तिरमिजी फरमाते हैं, इमाम अहमद बिन हंबल मुस्नद अहमद में फरमाते हैं, मेरे नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अहलुल कुरानी हम अहलुल्लाहि खासा, और एक रिवायत में है अहलुल कुरानी हम अहलुल्लाहि व खासा। ये जो अहलुल्लाह होते हैं इनको मकबर में तलाश ना करो, वो तो आए हैं काम करके चल दिए हैं। आप आपके सफ़ में औलिया तो जिंदा मौजूद है, उनको तो तलाश करो, वो तो जा चुके हैं, उनके लिए मगफिरत की दुआ करो, उनके लिए ईसाल सवाब का एहतमाम करो। कुछ तो वो लोग हैं जो अहलुल्लाह है, मेरे रब के वली है, मेरे रब के नबी के चाहने वाले हैं, लेकिन वो कोई दूसरे लोग नहीं है। इन मकतबों के अंदर ये छोटे बच्चे कुरान पढ़ने वाले, यही तो आपके अहलुल्लाह है। आप किस जमीन पे अहलुल्लाह तलाश कर रहे हैं? मोली छुन बासनी पनुन कुरान खान निश वली, क्या छुस बासन तेमी छुन पनुन नेचु वली बासन, सुछ दपन वली छ कायदे सुछ फलाई शे, हाँ वो भी वली है लेकिन ये भी तो वली है ना। उसको आपने वली बताया लेकिन इसको मेरे नबी ने वली बताया। और छुन शायद मसला समझवन तो वो छुन ये का गोब गसन, हाँ वो सुस बारामूला काला एक शे तो सुबह मस्ते जलसा अतुन में बायसे लकन शुरू तकरीर करन तुम जवाब दिवन पत वोनुक में नदम एकस गरस ओस कूर क्या सोस मनस आकै कूर एमस कर माजिन नसीहत दोपनस गोबरा चोन खानर छु गसन वो यदि छु वोरि वायत निये छे अकै नसीहत कात कर जिन तैति क्या कर जिन कात कर जिन यदि माहरी नोश बनित वोत हफ्ते गए जात गए रेत को पाशवा बंदमस हशमाज गोबरा कारवेन कात नमनस ना मेश माज नसीहत करनस कात कर जिन दमनस नायर छु नौ नावन तो हम तमासन तिम मखलियो ये 17 14 14 मुसमा पे सोरी वन छकनु छु नौ के वन प्लेन एक्स च कर का दमनस ना मेश माज नसीहत करनस कात कर जिन दमनस गोबरा कारवेन कात दमनस आदम वोज तेरे करब कात मे वन च अगर मैं खानदार गुजरियो अगर मैं खानदार गुजरियो च कर खमे पन्निस बेसने च च कर खमे पन्निस एमे हाशु दपस तेचे माज नसीहत ठीक कर साथ साथ कर साफ साफ कहते तो आई के मशो माजो नसीहत करवस काफ कर जरूर अगर करमुशो कैसे समझ आइवन मसला होता है समझ। लिहाजा कुरान की अजमत दिल में बिठाओ और अंग्रेज मुआलिफ की काफिलेशन दपन जब मैंने मुसलमानों के दीन को पढ़ा, जब मैंने मुसलमानों के दीन को पढ़ा, मैंने जब उस तालीमात को पढ़ा जो तालीमात मोहम्मद अरबी लेके आए, मैंने मोहम्मद ये उनके अल्फाज मैंने मोहम्मद को पढ़ा, उनकी तालीमात को पढ़ा, उनकी शरीयत को पढ़ा, उनके मजहब को पढ़ा, उनके सोच और फिक्र को पढ़ा, मैंने उनको भी सच्चा पाया, उनकी तालीमात को भी सच्चा पाया। जिस रब ने उस मोहम्मद का इंतखाब पाया किया, मैंने उस रब को भी सच्चा पाया। और वक्त गुजरता गया, एक दिन ऐसा आया उसने कौम को बताया जब तक मुसलमानों में दो चीजें हैं इस कौम को कोई गिरा नहीं सकती है, एक इल्मे कुरान है, एक साहिबे कुरान है। जब तक इनके दिलों में मोहम्मद अरबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अजमत है इस कौम को कोई गिरा नहीं सकता, और जब तक इनके घरों में कुरान की तिलावत मौजूद है इस कौम को कोई तोड़ नहीं सकता है। लेकिन आज हम देख रहे हैं आलमगीर सतह पे मुसलमान पिस रहा है, मुसलमान जूते खा रहा है, ये दिन ब दिन जलील और रुस्वा होता जा रहा है। फिर मैंने जब माहौल से पूछा ये मुसलमान कल का हुक्मरान था, आज ये महकूम क्यों हो गया, ये कल का अमीरुल मोमिनीन था, आज ये मज़लूम ज़मान क्यों हो गया। मुझे आवाज आई है इसने कुरान को ठुकराया है, मोहम्मद की अजमत को दिल से ही निकाल दिया है। जब कोई कुरान को ठुकराता है तो मेरे रब का ऐलान आता है, इन्नल्लाह यरफउ बिहाज़ल किताबि अक़वामा व यज़उ बिही आखरीन। कुछ कौम तो वो है जो कुरान के साथ जुड़ जाती है, उनकी तकदीर अर्श मौला होता है, लेकिन जिन्होंने कुरान को अपने पांव तले रौंद डाला अल्लाह उनको तहत सरा
راہ میں لے کے جاتے ہیں. یہ قوم کل تک وقت کی حکمراں تھی, لیکن آج مظلوم زماں بنی ہے. کیوں؟ جب تک یہ کل تھے تو قرآن کو امام مانا تھا, یہ دنیا کے امام بن چکے تھے. آج اس نے قرآن کو پس پشت چھوڑ دیا ہے, رب نے اس کو ذلیل کر کے رکھ دیا ہے. بات ٹھیک ہے غلط؟ بولتے نہیں ہو. اور چھوٹے شاید میں کا سمجھ جوان کچھ شپیاں روزن کہتے ہو مگر کان چھوز مسوائی ونن یوس تو ہی تشو ونن یا تشو تو میں کا چنی اتفاق اصل کی. لہذا اگر سرداری چاہتے ہو, اگر عظمت چاہتے ہو, اگر قداور بننا چاہتے ہو, اگر زبان میں اقتدار چاہتے ہو تو آ جاؤ میدان میں. اس مضمون قرآن کو سینے سے لگا دو, پھر دیکھتے ہیں یضل بہ کثیرا و یہدی بہ. اس کے ذریعے سے بعضوں کا تقدیر ہی بدل جاتا ہے. اور قرآن پاک سے تیوتا عظمت والکلام, تیوتا عظمت والکلام. ایک دن ایک صحابی قرآن پڑھ رہے تھے. ایمے چھو اونٹ گھرس اندر کیا چھوز ایسے چھنا گھرس اندر اونٹ آسن چھوا کہت یہ چھا انسان چھنا انسان چھنا اونٹا لے تم چھن بات ہے. یہ کہت تو اونٹ عبادت کرنی نیرن کیا نوجوان چھن نماز پڑھنی نیرن یہ انسان پوچھو اونٹ سمجھ ایون حرکت شکاویں کیا شاید. تو یہ صحابی تلاوت کر رہے تھے. یہ اونٹ بھتکیو, یہ اچھلیو, امنیان ٹکوئی کڑو, یہ شو سا بنا. اور یہ صحابی کہہ رہے کہ میں قرآن پڑھ رہا ہوں, میں نے اپنے سر کے اوپر کچھ نور دیکھا, کچھ روشنی دیکھی. میں پڑھتا رہا, یہ نور قریب ہوتا رہا. میں جب قرآن کی تلاوت بند کیا تو نور اوپر جاتا رہا. میں کل حضور کے در پہ گیا, میں نے عرض کیا یا رسول اللہ فدا کا ابی و امی, آپ پر میرے والدین قربان, مجھے یہ تو بتا دیجئے میں رات کو قرآن پڑھ رہا تھا, مجھ پر کچھ نور چھایا گیا, لیکن جب میں نے تلاوت کو ختم کیا وہ نور کافر ہو گیا. اے اللہ کے رسول یہ کیا ماجرا ہے؟ حضور نے فرمایا تو جس لہن میں, جس درد اور کرب میں قرآن کی تلاوت کر رہا تھا, رب کے فرشتوں کو آپ کی تلاوت پہ اتنا پیار آیا, انہوں نے آسمان کو چھوڑ دیا, زمین پہ آ گئے تیری تلاوت سننے کے لیے. تو نے تلاوت تو روک دی, ورنہ کل جن کے اجالے میں لوگ مدینہ کی گلیوں میں آسمان کے فرشتوں کو دنیا کی آنکھوں سے خود دیکھ لیتے اگر تیری تلاوت جاری رہتی. لیکن تو نے تلاوت کو روک دیا اور فرشتوں نے اپنا سلسلہ ختم کیا. ہم جس کاروان سے جڑے ہیں اس کاروان میں ایک امام وقت کے گزرے ہیں, حضرت خطیب ملت امام الخطباء امیر شریعت عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ. کہتے ہیں مستقل عالم نہ تھا لیکن علماء کی تربیت میں رہا. جب قرآن کی تلاوت کیا کرتے تھے وقت کے لوگوں نے دیکھا, ہم نے شاہ صاحب کی تلاوت کو سنا, چلتے پرندے اڑتے پرندے اپنی پرواز کو روک لیتے تھے, بلوں سے سانپ نکل آیا کرتے تھے, حضرت شاہ صاحب کی تلاوت سنا کرتے تھے. یہ ہے تم میں اور مجھ میں ایک ایسا بندہ جس کی تلاوت کو سن کر مخلوق مسخر ہو جاتی ہے. جب میرے محمد عربی علیہ السلام اس رب کے کلام کی تلاوت کیا کرتے ہوں گے تب کیا منظر اور معجزہ ہوا ہو. یہ ہے قرآن پاک جو انکس کار پر ختم یہ ختم تاخچس, اس کو کوئی نیچے لانے کے لیے تیار نہیں. ہاں تم دا انہن بون کن یم دا مول گزریو یم دا کیا گو ثواب خاطر میں حض کیے. ہم اس لیے قرآن کو اس الماری سے نیچے لاتے ہیں, باپ کو قرآن پڑھو تاکہ یہ گیس تو دوبارہ زندگی سن امی موجود یہ گیس تو واپس سن اس کا تھوڑا اس بگونو کنے بڑی باپ چیز زیادہ ہی بیمار امی چھو زو نیرن آگ زو کارڈن کوئی دیوس انجیکشن بیاد کو پڑھو سورے یاسین جلدی کڑھو زو یہ گیس زندگی روزن. اور بھئیہ یہ قرآن ہدایت کی کتاب ہے. ہم نے اس کو اپنے اغراض کے لیے, اپنے مفادات کے لیے, اپنا پیٹ بھرنے کے لیے ہم نے اس قرآن کو پڑھا ہے. ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدل, یہ ہدایت ہے, یہ شفاعت بھی ہے, یہ رحمت بھی ہے, لیکن قوم نے اس کو اپنے علاج کے لیے پڑھا. گلو اگر زان تلیے یہ خاطر تعبیر بصورت قرآن نو دکان ترو گراہ کے سے زیادہ ہی تو انہوں قرآن کوڑ وش نکا امیز دیو کیا سوئی کیا دیو سوئی قرآن امچن ماجنی زاسن پڑھمت
لیکن یتھے یہ اور گژھن اور دموس قرآن سۭتۍ کمہِ موٗجوٗب یہ قرآن بنہِ برکت یہ گژھِ نہٕ واپس یہ موٗجوٗب نہٕ یہِ گژھِ جنتس کِنہٕ جہنمس سُہ چھُنہٕ اَسہِ کٲشرس یِمے ہیوٚتمُت تۄہہِ چھُنہٕ شاید مسلہٕ سمجھ یِوان لہذا میرے عزیز دوستو اگر زندٕ بنُن چھُ زندٕ قوم یپٲرۍ مۄکلیو قوم اسلام آبادس مکلے انسان ہاں سچ کہہ رہا ہوں دنیا آ چکی ہے نفسانیت آئی سانن گھرن وہاں قرآن کو کوئی پوچھنے والا نہیں تۄہہِ گِنٛدیو لُکھ پامے تۄہہِ نہ چھُو یوت زیادٕ ڈیولپمنٹ گٔمٕژ آپ کو ہمارا دل زندہ ہے اس میں قرآن موجود ہے تم دپن نہ حظ اچھا سورے کیا ہم ان کو کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے دل میں قرآن تجھ میں اور مجھ میں یہ فرق ہے میرے دل کو رب نے منتخب کیا قرآن کے لیے سو خانقاہ سے لڑی بسن پر تیرے دل میں قرآن نہ آیا تیرے دل میں قرآن یہ تیرے دل اور میرے دل میں فرق ہے اس دل کا انتخاب میرے رب نے کیا لہذا ایسے بنو تمہیں بچے کیسے اہل اللہ بنے یا اہل قرآن بننے چاہے یم گژھن پگہ تِتھ بنن کہ یم گژھن تُہنزِ قبرِ پٮ۪ٹھ کھڑا گٔژھِتھ تۄہہِ کینٛہہ پٔرِتھ نتہٕ آسہِ بہٕ ڈاکٹر صٲبس فون کرُن تٔمِس آسہِ پتہٕ تنخواہ دِتھ پیٚوان مٲلِس سۭتۍ کرُن میٲنِس مٲلِس پٮ۪ٹھ کیٛاہ دُنہِکۍ بٮ۪مار کٔرِنۍ ٹھیٖک ساسن تہٕ لچھوٕے بٮ۪مار کٔرِنۍ تِم چھِ سٲری دعا کران اے پروردگار أمِس ڈاکٹرس کر رحمت کران لیکن پننِس مٲلِس ہیوٚک نہٕ لاسٹس انصاف کٔرِتھ کیٛاہ تعلیٖم ہے کون سا نظام ہے یہ اس تعلیمات کا نظام جب مول سن یقین بنے اس کو تعلیم کیسے کہہ سکتے ہیں جو تعلیم اور جو کتاب اور جو سبجیکٹ آپ کو باقی عزت نہ سکھائے اس کو تعلیم کیسے کہہ سکتے ہیں فرق سے یہ گریوس چھو البانی چلاون داندن سوچ اور تمہیں شامن روپیہ ہاتھ میلن پڑھن وہ چھو کرسی پر بیہون تمہیں شامن روپیہ ساس میلن فرق تو اتنا ہے نا تعلیم کا نظام تو کچھ الگ ہے تعلیم کا نظام وہ تھا جو میرے نبی نے قائم کیا وہ جو صحابہ تھے کل ان میں جو کوئی مسلمان نہ تھا جب وہ کافر تھے ان کافروں کے سامنے میرے نبی نے قرآن پڑھا وہ کافر تھے مسلمان بنے کافر تھے صدیق بنے کافر تھے فاروق بنے کافر تھے عثمان بنے کافر تھے علی بنے آج کے نظام تعلیم میں جو گھر میں مسلمان تھا سکول کے تعلیم نظام میں داخل ہوا سوچو شامن سوال کرن خدا شاکن یہ سب ٹھیک ہونے کی غلط سوچو دبن جنہ چھاکن اور پھر بھی کہتے ہو ہمارے نظام تعلیم نے یہاں پر ڈیولپمنٹ کھڑا کر دی ہے ارے کیسی ڈیولپمنٹ یہ کون سی ترقی اس ترقی پہ تو ہم افسوس کرتے ہیں سون اولاد اور جوہری بہتر کم از کم خدا یسوس مانن اب تو پی ایچ ڈی کر چکا ہے ایم فل گو وہ ڈگری تھی یہ ڈگری تھی پھکار در پھکار اور فلو در اور فلو لاسٹس کیا نتیج یہ پت ڈگری کرت ونان مالس مولا یہ خدای ناو چھو کنی یہ سوری فرسو تو فلسفہ اعظم یہ کوئی پڑھائی ہوئی قرآن کی تعلیم میدان میں آئی کافر مومن ہو گئے یہ تعلیم میدان میں آئی مومن کافر ہو گئے تو چھو شاید کات سمجھ ہوں آئی وہ کات سمجھ تو لہذا بیچو سانیو تینیو آہ کتھا ونمز دپن ہر کا کنچ میوسی جو پرزنا یہ یورتی وانا آگو چونچ کل یور چھن کیش ہے چھا الحمدللہ رب کرن برکت داتن کن چھا اد داتری شوات زا کھاد تراون تواف شوا سے کرن بیچو سو بیا گاسن یہ تے سوئن چھ سوئی آیم تو لجو سوئی آیم تو بندے کشمیری گاہ بھی ہم کو چھوڑنے والا سمجھ آو تے کس گاہ سے ہاں سوئی آیم تو لجو اچھا کان کھاد تراون کہ یہ سے نقصان دے لیکن ژوٗنٛٹھ کُلِس چھِ أسۍ تیوٗتاہ طواف کران تیوٗتاہ چھِ أسۍ خانہ کعبس کران تیٖتیاہ رۄکوٗع چھِنہٕ أسۍ خۄدایَس برونٛٹھ کَنۍ کران ییٖتیاہ کَتھ چھِ کران گۄڈَے کران ژوٗنٛٹھ کُلِس چھِس نہ کران خانہ کعبس چھِ 7 چکر ییٚتہِ چھِ 107 چکر پیٚوان کَرٕنۍ بیٚیہِ تہِ چھِ شامن گول پوزار دِوان 23 کِنہٕ کیازِ ژوٗنٛٹھ چھُ لُکن فٲیدٕ دِوان ہر کانٛہہ کُل چھُ پننہِ مٮ۪وٕ سۭتۍ یِوان سکوٗل چھُ اکھ نظام درسگاہ چھُ الگ نظام وٕنکٮ۪س چھِ لُکھ دپان ظُلم او ظُلم او ظُلم او ظُلم او بیمارس ونان تۄہہِ کٔمۍ کوٚروٕ ظُلم دپان ڈاکٹر دیو 2 نمبر دوا 60 ؤرۍیو میں اس سب کی بات نہیں کرتا عموماً
اچھا زمیندار ون کیا گوئی زمین دپان پٹوے چھ دہائی تو شڑاب ترکو زمین مز زی ترک شوڑ باقی فیس ادا گژھِ ونن نا بچس گو معمولی کیس تمس مندے ایک طرف اخ وکیل مے طرف بیاکھ وکیل دون دہن کیس چھ شیٹھن ورین ختمے گژھان مولا روڈس پہ ججس اس پائی کہ انصاف فیصلہ کیا وچت کریں دتو تم انصاف فیصلہ پٹویر مجو ایک طرف تحصیلدار بے طرف ڈاکٹر بے طرف لوری ویل بے طرف یہ ذریعہ قوم ظلم چھا 99% اس مولوی طبقہ امکن سا لوڑ ایک سی ترائن چپا تک پر دن مس سمجھا یہ مولویا لالی لوڑ کس یس ہر کس احترام دن زٕ نمبر دوا ون نا وراثت مختصر حل کرو یہ قومک ہمدرد ہو سکول پروڈکٹ قومک ظالم مگر مول موج دپان بہ سوزن تیل تہ بچہ سکول مے پوچھمہ نسل خاطر ظالم تیار کر شاید نہیں سمجھ یمو آز تام ظلم کر مول تہ دپان ظالم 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 تیل بچو پن بچہ ظلم نش دپان نا تیل تہ تراون سکول درس تراون یہ مول گن کرو ظلم امن شرع مسجد زر انے مسجد ام بگڑمت انسان تم بنائے اوٹ کھانا تراؤن خاطر تیار ہوتی فیکٹری ظالمن دپان اس تراو بچت ہو یہ یوت قوم سمجھدار آس یمن تہ دین پڑو یہ قوم پنہ وچو ظلم وچان قوم کران پنن بچن بیٚیہِ تہِ توٗرۍ سوزان یہ کوٗتاہ بوٚڑ عقل مند قوم مےٚ باسان انٹرنیشنل یمن زن پڑے حضرت نوح 950 ؤری تہِ گژھِ لہذا بہٕ چھُس امید کران کہ تُہۍ چھُو نہٕ تِمو لُکو منٛز تُہۍ دِیِو دُنیاہس تہِ اہمیت مگر تمہِ کھۄتہٕ زیادٕ دِیِو تُہۍ دیٖنس تہٕ قرآن پاکس اہمیت ییٚتِس پانس تہِ اکثر کھڑا روٗزِو تُہۍ روٗزِو تابندا آپ کا سر بلند ہوگا اللہ تعالیٰ کٔرِو تۄہہِ تہِ دستگیری اللہ پاک کٔرِن مےٚ تہِ دستگیری یمن علماءن ہٕنٛز محنت کٔرِن قبوٗل اور جو ان کی یہ جو پونجے تیار ہو چکی ہے بچی گئی بچ گئی بس صورت حافظ یا قاری گئی تیار اللہ تعالیٰ بنائیں سانہِ خٲطرٕ ذخیرِ آخرت تُہنٛدِ خٲطرٕ بنائیں ایٖسایہِ ثواب وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین